इन आमनु, पस अगर वो ईमान लाए, बिमिस्ली उस पर, माँ जिस पर, आमन तुम ईमान लाए हो, बिही उस पर, फ़क़द इह्तदौ, बस वो तहकीक हदायत पा गए। हाँ इन तवल्लौ, और अगर वो मुंह मोड़ लें, हाँ इन्नमा, फिर महज सिर्फ, हम फी शिकाकिन, वो सब हरधर्मी में है, जिद में है। यानी ये मुखातिब किया जा रहा है बेसिकली जो है वो उनको, यहूदो नसारा को कहा जा रहा है कि अगर वो ईमान ले आए जैसे कि तुम लोग ईमान रहे हो, जैसे कि सहाबा किराम ईमान ले हैं, तो फिर वो हदायत पाएंगे। यानी सहाबा किराम जो है ईमान लाए थे किस पर? नबी अलैहिस्सलाम पर। तो इसी तरह यहूदियों और ईसाइयों को चाहिए कि वो नबी अलैहिस्सलाम पर ईमान लेके आए और उसी तरह अमल करें जैसे कि सहाबा किराम अमल करते हैं, तो वो हदायत पाएंगे। वइन तवल्लु फइन्नमा हुम फी शिकाक, अगर वो इनहिराफ करते हैं, मुंह मोड़ लेते हैं, तो वो यकीनन जो है वो जिद में ये सब कर रहे हैं। अगर वो कर रहे हैं तो उनको करने दें। क्यों? अल्लाह ताला आगे फरमाते हैं, फसयक्फीकहुमुल्लाहु, फिर अनकरीब काफी होगा तुझे उनके मुकाबले में अल्लाह ताला। यानी अगर वो मुंह मोड़ लेते हैं तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। अल्लाह ताला जो है वो उन उनके मुकाबले में उनके लिए जो है वो काफी होगा आपके लिए, आपकी किफायत करेगा। आपकी कफायत करेगा अल्लाह तबारक व तआला। वहुव समीउल अलीम, और वो खूब सुनने वाला है, जानने वाला है। और अल्लाह ताला खूब सुनने वाला है, खूब जानने वाला है। यानी अल्लाह ताला सुन रहे हैं और जान रहे हैं, जो वो अमल कर रहे हैं उनको देख रहे हैं, जानते हैं अल्लाह ताला। सिबगतुल्लाहि, रंग अल्लाह ताला का, वमन, और कौन किसका, अहसन ज्यादा अच्छा हो सकता है, मिनल्लाहि, अल्लाह ताला से, सिबगतन रंग। सिबगात अल्लाह, अल्लाह का रंग जो है वो सबसे अच्छा है, और अल्लाह के रंग से ज्यादा अच्छा रंग किसका हो सकता है? देखें यहाँ पर असल में ना कुछ बातें हैं। एक बात तो ये कि जो है ना यहूदी जो है वो, जब कोई शख्स जो है वो यहूदी होता था तो उसको जो है वो गुस्ल देते थे और कहते थे कि ये अब जो है वो नई जिंदगी में नए रंग के साथ जो है वो यहूदी हो रहा है। और इसी तरह जो है वो ईसाई भी जो है वो, जब कोई शख्स ईसाइयत कबूल करता तो उसको जर्द जर्द रंग के पानी में गुस्ल दिया करते थे, जिसको बैप्तिस्मा बोलते हैं। तो बैप्तिस्मा दिया करते थे। तो इवन कि जब वो बच्चा पैदा होता था ना, तो उसको भी जो है वो जर्द रंग के पानी से नहलाया करते थे और ये कहते थे कि ये एक नया रंग जो है इसकी जिंदगी पर चढ़ रहा है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह का रंग है जो सबसे अच्छा है, और अल्लाह के रंग से कौन सा अच्छा रंग हो सकता है। और याद रखिएगा कि अल्लाह का रंग था, ये पीछे हमने आयत पढ़ी थी, शायद आपको याद है, ये कल हमने आयत पढ़ी थी कि वो आयत बहरहाल मैंने यहाँ बंद कर दी है। वो जब यकूब अलैहिस्सलाम पर जो है वो मौत जो है वो आई थी, तो यकूब अलैहिस्सलाम का सवाल क्या था कि तुम लोग जो है अपने बेटों से सवाल कर रहे थे कि तुम किसकी इबादत करोगे मेरे बाद। ये अल्लाह का रंग था जो उन पर चढ़ा हुआ था कि जिंदगी और मौत की कश्मकश में है, और बेटों से ये सवाल कर रहे हैं कि मेरे बाद किसकी जो है वो तुम इबादत करोगे। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अल्लाह का रंग जो है वो सबसे अच्छा है, और अल्लाह के रंग से कौन सा रंग अच्छा होगा। वनहनु, और हम, लहू, उसी की, आबिदून, इबादत करने वाले हैं। कुल आप सल्लम कह दीजिए, अतुहाजुना, क्या तुम झगड़ते हो हमसे, फिल्लाहि, अल्लाह के बारे में, वाहुवा रब्बुना, हालांकि वो हमारा रब है, व रब्बुकुम, और तुम्हारा भी रब है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आप सल्लम कह दीजिए कि तुम सब जो है वो अल्लाह के मामले में हमसे झगड़ते हो। अल्लाह सिर्फ तुम्हारा रब नहीं है, अल्लाह तो हमारा रब भी है। यानी अल्लाह जो है वो पालनहार है, ना सिर्फ तुम्हारा है बल्कि हमारा भी पालनहार है। पालनहार है। तुम क्यों जो है वो हमसे झगड़ा करते हो अल्लाह ताला के बारे में? वालाना, और हमारे लिए, अमालुना, हमारे अमाल है, वालकुम, और तुम्हारे लिए, अमालुकुम, तुम्हारे अमाल है, वनहनु, और हम, लहू, उसी के लिए, मुखलिसून, सब खालिस करने वाले हैं। और तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल है, हमारे लिए हमारे अमाल है। हम तुम पर कोई जोर जबरदस्ती नहीं करते, लेकिन याद रखना कि हम जो है वो सब जो कुछ कर रहे हैं खालिस अल्लाह ताला के लिए कर रहे हैं। तुम जो है वो दुनियावी मुफाद की खातिर भी बहुत काम करते हो। यहूदियों के मुतालिक आपने पढ़ी है ना पीछे कि यहूदी जो है वो दुनियावी जो है वो मनफात, दुनियावी मुनाफा हासिल करने के लिए जो है आयात अपनी तरफ से गढ़ लेते थे और ये कहते थे कि ये हाज़ा मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह ताला की तरफ से है। तो यहाँ जो है वो कहा जा रहा है कि इनको कह दीजिए कि तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल है, हमारे लिए हमारे अमाल है। लेकिन फर्क क्या है? वह नहनु लहू मुखलिसून, लेकिन हम जो काम कर रहे हैं ना वो अल्लाह ताला के लिए खालिश कर रहे हैं।
हम क्या तकूलूना तुम सब कहते हो इन्ना इब्राहिम बेशक इब्राहिम व इस्माइला व इसहाका और इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम व याकूबा व लस्बाता और याकूब और औलाद कानू वो सब थे हुदन यहूदी और नसारा या नसरानी ईसाई। यानी अल्लाह ताला जो है वो उनसे मुखातिब होकर कहते हैं कि तुम ये कहते हो ना कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, यकूब अलैहिस्सलाम और उनकी जो औलाद थी यहूदी, कहते थे ये सारे के सारे जो है वो यहूदी थे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी यहूदी थे, इस्माइल अलैहिस्सलाम भी यहूदी थे, इसहाक, यकूब अलैहिस्सलाम और यकूब अलैहिस्सलाम की जितनी भी औलाद गुजरी वो सारे यहूदी थे। और ईसाई कहते थे कि ये सारे के सारे जो है वो ईसाई है, नसारा है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल आप सल्लम कह दीजिए अंतुम क्या तुम आलमु ज्यादा जानते हो अमिल्लाह या अल्लाह ताला। कमन अजलमु और कौन ज्यादा बड़ा जालिम है मिम्मन उससे जो कातमा छुपाए शहादतन गवाही इंदा हो उसके पास मिनल्लाही अल्लाह की तरफ से। अच्छा, अब ये चीज जरा ज़हन में रखिएगा कि यहूदी और ईसाइयों का दावा ये था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, यकूब अलैहिस्सलाम और उनकी जो औलाद है यूसुफ अलैहिस्सलाम वगैरह जो है वो सारे के सारे यहूदी हैं। और ईसाई कहते हैं ये सारे के सारे जो है वो ईसाई हैं। अच्छा देखें, ये जो थे ना यहूदी, ये इस्माइल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन जो है वो 3 या 4 हज़ार साल पहले मार्ज वजूद में आए। यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बासत के बाद भी जो है यहूदी अपने आप को यहूदी नहीं कहा करते थे। बहुत बाद में कहीं जाके उन्होंने अपने आप को यहूदी कहलवाया। और ईसाइयों के मुतालिक तो आपको पता ही है कि ईसाई जो है वो ईसा अलैहिस्सलाम जब आसमान से उठा लिए गए थे, आसमान की तरफ उठा लिए गए थे, उसके बाद कहीं जाके जो है वो उन्होंने अपने आप को ईसाई कहना शुरू कर दिया। तो ये कैसे हो सकता है कि ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी ईसाई थे, इस्माइल अलैहिस्सलाम भी ईसाई थे? ऐसा तो मुमकिन नहीं है। ये आजकल जो है वो हम भी ये कहते हैं, हम ये कहते हैं कि जी हनफी बन जाओ, देवबंदी बन जाओ, बरेलवी बन जाओ, अहले हदीस बन जाओ, शिया बन जाओ, हदायत पा जाओगे। और मुझे आप ये बताएं कि सबसे पहले जो इमाम है, इमाम अबू हनीफा है, जो नबी अलैहिस्सलाम से जो है वो कदरे उनका जमाना करीब है, लेकिन दरमियान में फिर भी जो है सालों का फर्क है। यानी मेरे ख्याल में 80 साल है या कुछ 70 साल के करीब जो है वो फर्क आता है। मुझे अब ये बताएं, क्या सहाबा कराम जो है वो अपने आप को जो है वो अहले हदीस या हनफी या देवबंदी या बरेलवी कहा करते थे? नहीं कहा करते थे। तो याद रखिएगा, ठीक है अगर किसी आप खास फिरके से आप अटैच हैं तो ठीक है, उस फिरके से अटैच रहे हैं, लेकिन सारी कोशिशें जो है उसी फिरके को प्रमोट करना ये ठीक बात नहीं है। असल में हमारा मकसद दुनिया में आने का मकसद ये है कि हम अल्लाह ताला के दीन को गालिब करें, ना कि ये अपने फिरके को प्रमोट करे। तो अल्लाह का दीन कब गालिब होगा? तो याद रखिएगा कि अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुम में 2 चीजें छोड़ के जा रहा हूं, अगर उनको पकड़ लोगे तो कभी गुमराह नहीं होगे। वो दो चीजें क्या है? एक कुरान और एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका। तो ये 2 ही तरीके हैं, 2 ही जो है वो चीजें हैं। अगर हम इनको पकड़ लेंगे मजबूती से तो हम कभी गुमराह नहीं होंगे, और ना ही हम जो है अपने आप को हनफी या बरेलवी या देवबंदी या अहले हदीस या शिया कहेंगे। और शिया भी जो है वो हजरत अली के दौर की जो है वो शिया फिरका की पैदावार है। एनी हाउ, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं यहाँ पर कि क्या तुम बेहतर जानते हो कि अल्लाह ज्यादा जानता है कि ये इस्माइल इस्लाम, इब्राहिम इस्लाम, इसहाक इस्लाम, यकूब इस्लाम यहूदी हैं, ईसाई नहीं थे, बल्कि ये एक दीन हनीफ पर थे, यकसू दीन पर थे। और वमन अज़लम मिम्मन कतमा शहादतन इंदहू मिनल्लाह, और उस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा कि जिसके पास कोई गवाही हो और जो है वो गवाही जो है अल्लाह ताला की तरफ से और उसको छुपाए। यानी ये तंबीह की जा रही है कि तुम जो बात लोगों को बता रहे हो ये गलत बात बता रहे हो। यानी ये जो तुम गवाही दे रहे हो कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम और दूसरे अंबिया अलैहिस्सलाम जो है वो यहूदी या ईसाई थे, ऐसी बात नहीं है। ये बड़ा जो है वो बहुत बड़ा जुल्म कर रहे हो तुम। वमन अज़लमु, और कौन है बड़ा जालिम जो शहादत को छुपाए। इन्हें ये भी पता था ना कि रूपा सिस्टम आने वाले हैं, इस जी, बात को भी वो छुपाते थे। उस बात को भी छुपाते थे, और ये बेसिकली जो है ये भी चकमा देते थे ना, उनको उनको ये भी पता था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है वो यहूदी हैं, ईसाई नहीं थे। ठीक है, लेकिन फिर भी जो है वो लोगों को कहा करते थे कि ये सारे के सारे अंबिया अलैहिस्सलाम जो है वो यहूदी या ईसाई थे। तो ये शहादत को छुपा रहे थे बेसिकली वो। वमल्लाहु और नहीं है अल्लाह ताला बिगाफिल हरगिज़ गाफिल अम्मा उन कामों के बारे में तामालून जो तुम सब करते हो। और अल्लाह ताला जो है वो गाफिल नहीं है। अल्लाह ताला की हाँ जो है वो कानून इमहाल है। अल्लाह ताला मोहलत दे रहे हैं, ठीक है, और किसी वक्त भी जो है वो पकड़ हो सकती है। अल्लाह ताला जो है वो हमें बुरे वक्त से बचाए। का ये उम्मतुन एक ग्रोह था करते ही खलत गुजर चुका है लहा उसके लिए माँ का सबक जो उसने कमाया, फालकुम और तुम्हारे लिए माँ का सबकुम जो तुमने कमाया।
یہ آیت جو ہے وہ پہلے بھی گزر چکی ہے کہ یہ ایک امت تھی، یہ گزر چکی ہے، انہوں نے جو کمایا ہے وہ ان کے لیے تھا، اور جو تم کماؤ گے تمہارے لیے ہوگا. یعنی ہم سے جو ہے وہ پوچھ یہ ہونی ہے کہ بتاؤ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے تھے، سنت پر عمل کیا، پیروی کی، ایمان لے کے آئے، اور اسی طرح ایمان لے کے آئے جس طرح صحابہ کرام ایمان لے کے آئے تھے. کیا اپنے آپ پر جو ہے وہ اللہ کا رنگ چڑھا دیا؟ کیا ہم یہ دیکھیں کہ ہم پر واقعی اللہ کا رنگ چڑھ چکا ہے؟ کیا ہم میں اس طرح کے گٹس پیدا ہو چکے ہیں کہ جو ہے جیسے کہ یعقوب علیہ السلام جو ہے وہ موت اور حیات کی کشم و کش میں ہے، اور اس وقت اپنے بیٹوں سے کہہ رہے ہیں کہ میرے بعد کس کی تم عبادت کرو گے؟ ہم کیا کرتے ہیں، ہماری اولاد جو ہے آج کل نماز نہیں پڑھتی، اور ہم جو ہے وہ اس سے منہ موڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. ہماری تو یہ کرتوتے ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں بچائے. فلا تسألون، اور نہیں تم سے پوچھا جائے گا، تم سے سوال کیا جائے گا اما کاموں کے بارے میں، کانوں جو وہ سب تھے یا معلوم وہ سب عمل کرتے. یعنی تم سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ بتاؤ وہ کیا عمل کرتے تھے، بلکہ تم سے یہ پوچھا جائے گا کہ بتاؤ تم کیا عمل کرتے تھے. اچھا، یہ الحمدللہ بائی دا گریس آف آلمائٹی اللہ، یہ ہمارا جو ہے وہ پہلا پارا مکمل ہو چکا ہے، اور تقریباً جو ہے وہ تقریباً ایگزیکٹ نہیں، تقریباً جو ہے وہ آدھی صورت بھی ہماری مکمل ہو چکی ہے، کیونکہ اس صورت کی 286 آیات ہے میرے خیال ہے، 286 آیات ہے. ٹھیک ہے، تو جب اس کا درمیان آئے گا وہ بھی انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے کہ ایگزیکٹ یہاں پر جو ہے وہ صورت کا درمیان ہوتا ہے آیات کے حوالے سے. اچھا، ایک کوشچن جو ہے میں اس پر غور کر رہا ہوں، مجھے پتہ نہیں چل رہا، تو کائنڈلی اس کو ہوم ورک کے طور پر لیں، اور کل اگر کسی کو یہ بات پتہ چل جائے یا کسی تفسیر میں مل جائے تو مجھے بتا دیجئے گا، کیونکہ میں نے تو سرچ کیا 2-3 تفسیر کو دیکھا لیکن مجھے یہ ملی نہیں ہے. تو ماسوا یہ کہ ڈاکٹر اسرار نے تھوڑا سا اس کو پرومیننٹ ضرور کیا ہے. ایک تو یہ چیز نا، یہ آیت نمبر جو ہے میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ آیت نمبر 136، آیت نمبر 136 میں جو ہے وہ بیان ہو رہا ہے کہ قولوا آمنا باللہ، کہ آپ تم سب کہہ دو کہ ہم ایمان لائے ہیں جو ہماری طرف اللہ نے، ہم اللہ پر ایمان لائے ہیں اور اس پر ایمان لائے ہیں جو ہم پر نازل ہوا، اور جو نازل ہوا ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، اسحاق، یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولاد کی طرف، اور جو عیسیٰ علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا اور جو دوسرے نبیوں کو دیا گیا ان کے رب کی طرف سے، ہم ان میں سے کوئی کسی کا فرق نہیں کرتے. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم جو ہے وہ سب فرما بردار ہیں. ایک تو یہاں پر وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ آیت نمبر 136 میں وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ یہ ختم ہوا. ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے آیت نمبر جو ہے یہ آیت ہے جس میں جو ہے وہ صبغۃ اللہ، کہ یہ آیت نمبر 136 کے بعد آیت نمبر 138 138 میں صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، اور اس کے بعد کہا وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ. 136 میں جملہ ہے کیا؟ وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ 136 میں وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور آیت نمبر 138 میں وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، اور ہم اسی کی عبادت کرنے والے ہیں. اچھا، اس کے بعد جو ہے 139 میں وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، اور ہم خالص اسی کے لیے ہیں، ہمارے کام جو ہے وہ خالص اسی کے لیے ہیں. یہ تھوڑا سا غور کیجئے گا تو شاید جو ہے وہ کچھ ہمیں اندازہ ہو جائے. تو ویسے تھوڑا سا ہاں اچھا، ایک بات تو یہاں پر نا، کیونکہ امال کا ذکر ہے نا پہلے، تو شاید اس لیے جو ہے وہ نحن لہو مخلصون، یہ ابھی بھی تھوڑا سا مجھے ریئلائز ہوا ہے کہ پیچھے امال کا ذکر ہے، اس لیے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر لفظ استعمال کیا کہ آپ کہہ دیجئے کہ وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، ہم خالص عمل کرنے والے ہیں اس کے لیے. اچھا، اس کے بعد جو ہے صبغۃ اللہ کا ذکر ہوا کہ کون ہے جو اللہ سے زیادہ جو ہے وہ اللہ کے رنگ اپنے اوپر چڑھا لو، اور اللہ کے رنگ سے کون سا زیادہ رنگ اچھا ہو سکتا ہے. وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ، اور ہم اسی کے لیے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والے ہیں، اسی کی بندگی کرنے والے ہیں. یعنی اپنے اوپر ہم جو ہے اپنے اوپر ہم نے اس کا رنگ چڑھایا ہوا ہے. مجھے جو اندازہ ہو رہا ہے وہ یہ تھوڑا سا پتہ چل رہا ہے. اور جو 136 نمبر آیت ہے نا، اس میں جو ہے وہ فرما برداری کا ذکر ہے. وہ کیا فرما برداری ہے کہ ہم جو ہے وہ ایمان لے کے آئے اللہ پر، اور ہم جو ہے وہ اس پر ایمان لائے ہیں جو ہم پر نازل ہوا، اور اس پر ایمان لائے ہیں جو ابراہیم، اسماعیل، اسحاق علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام اور ان کی اولاد پر نازل ہوا، اور جو ہم اس پر بھی ایمان لائے ہیں جو دیا گیا موسیٰ، عیسیٰ علیہ السلام کو، اور جو نبیوں کو دیا گیا ان کے رب کی طرف سے. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم تو فرما بردار ہیں، ہم تو یہ ساری باتیں جو ہے وہ ماننے کو تیار ہیں
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام پر جو ہے وہ وحی نازل کی ہے. مجھے جو اندازہ ہو رہا ہے وہ ابھی ابھی تھوڑا سا جو ہے وہ کہہ لیں کہ یہ بات تھوڑی سی سمجھ میں آئی ہے. بہرحال اس کو دیکھیے گا گھر میں تھوڑا سا کو ہوم ورک کے طور پر لیں, اور اس کو کل تھوڑا سا اگر آپ کے ذہن میں کوئی اور کوئی بات آئی ہو تو اس کو ڈسکس کیجیے گا. تو اور بھی کوشچن آپ نے کرنا ہے تو کر سکتے ہیں, آج ہمارے پاس ٹائم ہے. سارے چپ ہیں, کوئی کوشچن نہیں ہے. اچھا ایک چیز ذرا ذہن میں رکھیے گا, ہم نے سورہ یوسف پڑھی تھی, اس میں ایک آیت ہم نے پڑھی تھی کہ ان کانا قمیصہ قد من دبر, اگر اس کی قمیص یوسف علیہ السلام کی پھٹی ہے پیچھے سے, ان کانا قمیصہ قد من دبر فکذبت وہو من الصادقین, پس زلیخا جھوٹ بول رہی ہے اور یوسف علیہ السلام سچے ہیں. تو دبر کا مطلب کیا ہوا؟ دال بے رے یا را, دال با را, پچھواڑا پیچھے پیچھے سے ٹھیک ہے. تو دبر کا لفظ جو ہے وہ پیچھے ہوتا ہے, اس کا مطلب ہے انسان کا یہ جو پیچھے یہ جو کیا کہیں گے پیٹ یا نیچے والا حصہ جو ہے وہ دبر کہلاتا ہے, یاد رکھیے گا. اچھا اسی طرح اللہ تعالیٰ نے کہا قرآن میں تدبر کرنا, افلا تتدبرون, تدبر ہے. تدبر کا جو ہے وہ اگر میں تا نکال دوں تو باقی کیا رہے گا؟ دال با اور را, دبر ہی باقی بچے گا نا. سر بات انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں آپ لوگ؟ جی سر لفظ تدبر جی سر ہے وہ تا دال با اور را ہے, تدبر. تو تدبر میں اگر میں تا نکال دوں تو باقی دال با اور را, دبر ہی باقی بچتا ہے. تو تدبر بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ آیت کو جو ہے وہ پیچھے سے جا کے دیکھنا, یعنی آیت کا بیک گراؤنڈ کیا ہے اس پر غور و فکر کرنا. تو قرآن جو ہے وہ اس لیے نازل ہوا کہ ہم اس پر جو ہے وہ تدبر کریں, ٹھیک ہے. اپیرنٹلی یا میرلی اس کو جو ہے وہ پڑھ لینا کہ بھئی ہم نے اس کو پڑھ لیا ہے, بھئی ایک پارہ مکمل ہو گیا, پورا قرآن مکمل ہو گیا, بھئی میں نے جو ہے وہ رمضان میں جو ہے وہ 3 قرآن پاک مکمل کیے ہیں, تو یہ تدبر نہیں ہے, یاد رکھیے گا. تدبر کر کے پڑھنا ہے, چاہے جو ہے وہ چند آیات پڑھ لیں, اللہ تعالیٰ کو یہ بات پسند ہے. دیکھیں جو تدبر کرتے ہیں نا وہ بلا شبہ جو ہے وہ علماء میں ان کا جو ہے وہ لکھا جاتا ہے کہ یہ عالم ہے, یہ تدبر کرنے والے ہیں. تو ایک میرے دوست بتا رہے تھے کہ یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ حافظ قرآن کو جو ہے وہ تاج پہنایا جائے گا, وہ حافظ قرآن کے لیے نہیں ہے, وہ صاحب قرآن کے لیے ہے. صاحب قرآن کون ہے؟ صاحب قرآن جو قرآن میں تدبر کرنے والا ہے, جو قرآن کو سیکھتا ہے, جو قرآن کا علم جس کے سینے میں محفوظ ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے وہ صاحب قرآن بنائے. آمین. تدبر کریں. میں نے اس لیے آپ کو یہ چند آیات دی ہیں, وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ. تو ان کو ذرا دیکھیے گا پلیز قرآن کو کھول کے, اور کوشش کریں کہ جب یہ کلاس ہو رہی ہو نا تو اس وقت بھی کوشش کریں کہ قرآن کو کھول کے, اگر ممکن ہو تو قرآن کو کھول کے سامنے رکھا کریں. تو کوئی کوشچن آپ نے کرنا ہے تو آپ کر سکتے ہیں.